नाजरीन, आपको लिए चलते हैं वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, जहां चंद रोज कबल इस्लामाबाद में दिन दिहाड़े बेदर्दी से कत्ल होने वाले रेंजर जहलकार एहसन अब्बासी शहीद कत्ल केस के हवाले से आसिफ शफीक सत्ती, चेयरमैन कोहसान पोटहार इत्तेहाद, वसीम उल हक अब्बासी, सीनियर रहनुमा कोहसान पोटहार इत्तेहाद, और सना उल्लाह सत्ती उर्फ सनी सत्ती, सीनियर रहनुमा कोहसान पोटहार इत्तेहाद, मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आज की ये मीटिंग एहसन शहीद के हवाले से पहली मीटिंग है जो गुज़श्ता दिनों आज से 10 रोज कबल रावलपिंडी के मुकाम पे सफाक डाकू से मुकाबला करते हुए अपनी जान अपनी ज़िंदगी उसने जो है वो कुर्बान की है और भरपूर तरीके से डट के उसने रावलपिंडी के अंदर सफाक डाकू जो आए रोज रावलपिंडी में गुजरने वाले किसी भी शहरी को निशाना बना के कत्ल कर रहे थे, उसने भरपूर तरीके से वहां मुकाबला करके अपनी जान तो कुर्बान कर दी, लेकिन उन डाकू को और इस्लामाबाद की तमाम इंतजामिया को यह पैगाम दे दिया कि मैं अपने हक के लिए अपनी जान तो दे सकता हूं, लेकिन इन लोगों को आगे सिलेंडर नहीं कर सकता। इस सिलसिले में आज पहली मीटिंग का जो आज प्रोग्राम हो रहा है, इसमें इस वक्त हमारे साथ मोहतरम जनाब आसिफ शफीक सत्ती साहब, आप चूंकि हमेशा इस इलाके में रावलपिंडी और इसके गिरदरवा में जहां भी मजलूम के साथ ज्यादती हुई है, आपने हमें हमेशा बरसर इक़्तिदार आके आगे बढ़ के तो इन लोगों को जालिम लोगों के साथ खड़े हुए हैं। आपके साथ मोहतरम जनाब सनाउल्लाह सत्ती साहब और मोहतरम जनाब वसीमुल हक अब्बासी साहब जो एहसन के भाई हैं, आपने एक पहली मीटिंग का जो आगाज किया है और आप तमाम आने वाले लोगों को मैं यहाँ पे खुशामदीद कहता हूँ। और आज की इस मीटिंग में हमारे जो सरबराहान हैं जो इस पूरे सिस्टम को डेकोरेट करने जा रहे हैं, इसकी डायरेक्शन देने जा रहे हैं, मैं उन तमाम लोगों को आप तमाम लोगों से ये गुजारिश करूंगा कि इंशाल्लाह इनकी सरबराही में आज जो हमें डायरेक्शन मिलेगी हम उसको न सिर्फ डिसिप्लिन के हद तक फॉलो करेंगे, बल्कि इंशाल्लाह आइंदा जब भी रावलपिंडी के अंदर जिस मकाम पे जिस वक्त भी आप लोग एलामिया जारी करेंगे, हम अपने तमाम तर काम छोड़ के एहसन शहीद के उस सिलसिले को लेके आगे बढ़ेंगे जिसने अपनी जान कुर्बान करके रावलपिंडी के शहरियों को महफूज करने के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी। इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले मैं मोहतरम जनाब सनाउल्लाह सत्ती साहब से गुजारिश करूंगा, आसिफ शफीक साहब जो है वो इस सिलसिले में अपना एलामिया जारी करेंगे। तो जी आसिफ शफीक सत्ती। आज सबसे पहले तो इंतहाई दिलसोज वाक़या है, एहसन अब्बासी शहीद को यकम तारीख को डाकू ने बेदर्दी से जख्मी किया और वो 4-5 दिन मुसलसल जिंदगी और मौत की कशमकश में रहे और 5 सितंबर को उनकी डेथ हो गई। एहसन अब्बासी शहीद चूँकि हमारे भाई वसीम उल हक अब्बासी हैं, हमारे कोसार पुलफार इत्तेहाद के हवाले से जहाँ कहीं पे भी कोसार पे जुल्म और बर्बरियत हमारे जो लोग यहाँ पे बसते हैं होती है, वहाँ पे हर जगह फ्रंट लाइन पे सरफराज भाई वसीम भाई हमारे साथ खड़े होते हैं और हम साबे भाई मिल के जुल्म जबर में सनी भाई हमारे कोसार पुलफार इत्तेहाद के मेन रोल हैं और हर जगह फ्रंट लाइन पे खड़े होते हैं। हम सब भाई हमारी कोशिश होती है कि जहाँ पे कहीं हमारे लोगों के साथ जुल्म और बर्बरियत हो वहाँ पे फ्रंट लाइन पे आगे खड़े हों। ये हमारा एक नौजवान बेटा जिसको कैपिटल में आज से 15 दिन पहले बेदर्दी से जख्मी कर दिया गया और फिर 5 दिन बाद उसकी डेथ हो गई, लेकिन हम इस हद तक तो नहीं जाते कि पुलिस ने क्या किया या क्या नहीं किया, ना आउट ऑफ वे हम किसी पे क्रिटिसाइज करेंगे, लेकिन इतना ज़रूर है कि हम ये समझते हैं कि आज उसकी डेथ हुए भी 10 दिन हो गए हैं, लेकिन 10 डेज में भी हमें एज सच ओपनली कोई रिस्पांस नज़र नहीं आ रहा। तो हमारी तमाम उनदारों से आप ये जान के भी आवाम जो है वो सिक्ते में होंगे कि एहसन अब्बासी का तल्लक एक डिफेंस के अदारे रेंजर्स का एम्प्लॉइज था, प्रॉपर रेगुलर अच्छी खासी सर्विस थी, और रेंजर का अपना एम्प्लॉइज वो रेंजर जो टेररिस्ट को, जो जितने दहशतगर्द हैं उनको, इस तरह के क्रिमिनल एक्टिविस्ट को पकड़ने के लिए हर अव्वल दस्ता का किरदार अदा करती है। ये उनके लिए भी इम्तहान है कि उनकी अपनी फोर्स का वो नौजवान जो फ्रंट लाइन पे अपने मुल्क और कौम के लिए काम करता था उसका बेदर्दी से मर्डर कर दिया गया है। तो अभी वो अदारे क्या किरदार अदा करते हैं, और स्पेशली इस्लामाबाद पुलिस जिनका ये इम्तहान होगा कि एक मर्द मजाहिद जो मुल्क और कौम के लिए कुर्बानी देने के लिए घर से निकला
اپنے ماں باپ کا بیٹا، اپنے بہن بھائیوں کا فخر تھا وہ، اور اس کو اس بے دردی سے دیکھیں، اس کی باڈی پہ ڈیٹیل میں وسیم بھائی بھی بتائیں گے کہ اتنی زیادہ چھریوں کے وار تھے کہ جس طرح کوئی بندہ پکڑ کے کسی کو ایک ایک جگہ گن گن کے وار کرتا ہے، تو یہ بڑی درندگی کی انتہا ہے کہ اس طرح کے لوگوں کو اگر پکڑا نہیں جائے گا تو کل پتہ نہیں کتنے لوگوں کو وہ روکیں گے اور اس طرح سے ان کو اٹھا کے گاڑی میں پھینک دیں گے اور اسی طرح بے دردی سے ان کو مار کے کسی بھی جگہ پھینک دیں گے، اور والدین روتے چلاتے 8-10 دن کے بعد پھر وہ سارا ان دنیا کی جو ساری یہ چھ مگوئیاں میں ان میں گم ہو جائے گا۔ تو ہماری یہ درخواست ہوگی ایس ایس پی اسلام آباد، ڈی آئی جی آپریشن، آئی جی اسلام آباد اور انٹیریئر منسٹر سے کہ دارالحکومت میں اس بے دردی سے ہمارے بچے کا قتل کیا گیا، تو خدا را جتنا جلد ہو سکے آپ ان قاتلوں تک پہنچیں، ان ڈکیتوں تک، ان کریمنل لوگوں تک۔ ہمیں اپنے بچے کے قاتل فوری طور پہ گرفتار چاہیے، کیونکہ ہم نے آج ایک ڈیبیٹ کی، ایک میٹنگ تھی، یہاں پہ کم از کم 50-60-100 کے قریب لوگ موجود ہیں، تمام احباب، یہی مشاورت میں طے کیا گیا کہ 1 ویک کا ہم ٹائم دیں گے، اور 1 ویک کے اندر اندر جتنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، ہماری پولیس ہے، اس سے ملکہ جتنے بھی ادارے ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، دارالحکومت میں ایک فورسز سے ریلیٹڈ بندے کا بے دردی سے مرڈر کر دیا گیا ہے اور ابھی تک کوئی پرسان حال نہیں ہے، تو 1 ویک کا ہم ٹائم دے رہے ہیں کہ 1 ویک کے اندر اندر آپ ان قاتلوں کو فوری طور پہ پکڑیں۔ اگر اس میں سست روی یا ایسا کیا گیا تو پھر ہماری مجبوری ہوگی کہ ہم وہی لائے عمل جو عام مرڈر ہوتے ہیں، ہمارے بے دردی سے ہمارے لوگوں کی تذلیل کی جاتی ہے، ان کو قتل کیا جاتا ہے، اس کے لیے پھر پبلک اسٹرینتھ سے ہم نکلتے ہیں اور پبلکلی پریشر بلڈ اپ کر کے پھر ہم اپنے قاتلوں تک پہنچتے ہیں۔ لیکن اس پہ بھی بڑے دکھ کی بات یہ ہوتی ہے کہ وہ ادارے جن کی ذمہ داری ہوتی ہے مجھے پروٹیکٹ کرنا، میری فیملیز کو، میرے بچوں کو پروٹیکٹ کرنا، ان سے ظلم اور بربریت ہو ان کو پکڑنا، لیکن انہیں بھی ہر دفعہ اگر مجھے یا وسیم کو یا سنی بھائی کو پروٹیسٹ کر کے ہر دفعہ گیدرنگ اکٹھی کر کے تو اگر انہیں جگانا پڑے اور اس بے دردی سے قتل کرنے والے ڈکیتوں اور کرمنل لوگوں کو پکڑوانا پڑے، تو پھر میں کہوں گا کہ کیپٹل پولیس کے لیے یہ سوالیہ نشان ہوگا۔ میں یہ امید کروں گا کہ اسلام آباد کی پولیس انشاءاللہ تعالی 1 ویک کے اندر اندر ان کرمنل لوگوں کو اریسٹ کرے گی، اور تاکہ ویک کے بعد جب ہم بیٹھیں تو ہم بانگے دول یہ کہیں کہ اسلام آباد پولیس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے مجاہد بھائی کے قاتلوں کو پکڑ لیا ہے۔ لیکن اگر خدا نخواستہ پولیس اس میں ناکام ہوتی ہے تو پھر ہم پبلک پریشر سے ہمیں شاید اسلام آباد پریس کلب جانا پڑے یا جس حد تک بھی پبلک گیدرنگ کرنی پڑے، پھر ہماری مجبوری ہوگی کہ ہم اپنے بچے کے لیے، اپنے بیٹے کے قاتلوں کو پکڑنے کے لیے ہر حد تک جائیں گے۔ تو میری آئی جی اسلام آباد، انٹیریئر منسٹر، ڈی آئی جی آپریشن، ایس ایس پی آپریشن، تمام ان پولیس آفیسر جو سینئر ہیں ان سے گزارش ہوگی ہم اس حد تک نہ جائیں۔ کیپٹل کا یہ واقعہ ہے اور اتنی دیدہ دلیری ہے کہ ڈیفنس کے ایک مجاہد کو اتنی بے دردی سے قتل کر دیا گیا ہے۔ یہ ضروری ہے اداروں کے لیے کہ وہ ایسا میسج دیں کہ کرمنل لوگ، عام لوگوں کی زندگی کا تحفظ تو ہے ہی نہیں، لیکن اگر جو ڈیفنس کے ہمارے ادارے ہیں ان کے لوگوں کا اس بے دردی سے مرڈر کیا جائے گا اور کوئی پرسان حال نہیں ہوگا، تو میں سمجھوں گا کہ پھر قانون نام کی تو کوئی چیز ہی نہیں رہے گی، اور پھر جو جتنے کرمنل لوگ ہیں یہ اور کھلے مائنڈ کے ساتھ کرائم کریں گے کہ دیکھیں جی فلاں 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 لوگوں نے اس طرح سے ایک فورسز کے بندے کا بے دردی سے مرڈر کر دیا، تو کیا ہوگا۔ یہ تمام ہم لوائقین، یہ وسیم الحق بھائی کے کزن تھے، بھائی تھے ان کے، ہم سارے لوگ، پولیس جس حد تک کہے گی ہم تعاون کریں گے، جہاں پہ آپ بلوائیں گے ہم سٹینڈ کریں گے، لیکن ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ اس 1 ویک کے اندر اندر انشاءاللہ تعالی ان قاتلوں کو پکڑیں گے تاکہ ہم اگلا قدم اٹھانے پہ مجبور نہ ہوں۔ اگر ویک کے اندر اندر آپ پریکٹیکلی کوئی گرفتاریاں نہیں ڈال سکتے اور ان لوگوں کو اریسٹ نہیں کر سکتے، تو پھر ہماری مجبوری ہوگی کہ ہم پوری اسٹرینتھ کے ساتھ، جس طرح پہاڑ کے لوگ نکلتے ہیں، اس سے پہلے بھی جتنے مرڈر ہوئے یا ہمارے بچوں کو اس طرح بے دردی سے قتل کر دیا گیا، الحمدللہ ہم سارے بھائی اس میں نکلے اور اس میں وہ لوگ پکڑے بھی گئے اور کافر کردار تک بھی پہنچے۔ تو ہماری یہ گزارش ہوگی کہ یہ کوئی ہم شوق سے نہیں کرتے یا ہمیں اچھا نہیں لگتا یا ہم اپنے اداروں کو کرٹیسائز کر کے یا ان پہ ایلیگیشن لگا کے تو اس طرح کی چیزیں کریں نہیں۔ یہ ادارے ہمارے ہیں، ہمارا فخر ہے، اور ہماری خواہش ہوگی کہ یہ ادارے اپنی ڈیوٹی سر انجام دیں ویک کے اندر اندر تاکہ بندے پکڑے جائیں۔ ہم اس سے پہلے کہ اپنی پولیس یا اپنی انتظامیہ کو پریشر بلڈ اپ کرنے کے لیے نکلیں، تاکہ ویک کے بعد ہم جب آئیں تو ہم اپنی پولیس کو اپریشیٹ کرنے کے لیے بیٹھیں کہ پولیس نے بڑا کام کیا ہے کہ ہمارے بھائی کے قاتلوں کو پکڑ لیا ہے۔ اس دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ ہم تمام احباب اس امید کے ساتھ کہ ہماری پولیس، ہمارے سینئر پولیس آفیسر
इंटीरियर मिनिस्टर हमारी बात को सुनते हुए, हमारी बात पे अजराए हमदर्दी गौर करते हुए वीक के अंदर इंशाअल्लाह ताला एहसन अब्बासी शहीद के कातिलों को पकड़ेंगे, और वीक के बाद जब हम बैठेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हम अपनी पुलिस और अपने अदारों को अप्रिशिएट करेंगे। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। यासर भाई आपका और सनी साहब, सरफराज साहब, जितने भी लोग यहाँ पे आए हैं, छोटी सी मैंने दरख्वास्त की, और सब दर्द दिल रखने वाले लोग यहाँ पे अपने काम, कारोबार, मसरफियत, सब चीज़ों को छोड़ कर यहाँ पे आए हैं। आसफ भाई आपने तकरीबन सारी बात कंक्लूड कर दी है, सारी चीज़ें आपने, जो ये दिलखराश वाक़ा हुआ सारा, वो आपने कुछ अल्फाज में इसको बिल्कुल जैसे दरिया को कूजे में बंद करने वाली मिसाल है, आपने बयान कर दिया। आप ये देखें कि फैज़ाबाद की जो कॉन्स्टिट्यूंसी है, छोटा सा एरिया है, थाना आई-9 का नीचे ऊपर जो IGP रोड है वो थाना आई-9 के हदूद में है, और जो कुछ आप नीचे आ जाएँ मरी रोड पे तो उसका कुछ हिस्सा आप न्यू टाउन में आ रहा है, कुछ सादकाबाद में आ रहा है, 2-3 थाने उसके साथ मिलका और थाने भी लग रहे हैं। एक छोटी सी कॉन्स्टिट्यूंसी, और यहाँ पे ये मुल्ज़मान अरसा दराज से ये वारदातें कर रहे हैं, और यहाँ पे ऐसे लोग मुसाफिर लुटे गए जिनके पीछे बात करने वाला कोई नहीं था, प्रोटेस्ट करने वाला कोई नहीं था, बात करने वाला कोई नहीं था। थाने में जाके अगर आपके कोई अच्छे रेफरेंस नहीं है, इस्लामाबाद की मैं आपको स्पेशली अपना सिचुएशन बताऊँ, तो आपका बंदा मर्डर हो जाए, बड़ी से बड़ी आपके साथ ज़्यादती जुल्म हो जाए, अगर पीछे आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं है तो आपकी कोई प्रॉपर सुनवाई नहीं हो रही। और ये फैज़ाबाद में जैसे इस बच्चे के साथ वाक़ा हुआ, ये लाहौर में अपने छोटे भाई की शादी की इसने शॉपिंग की और यहाँ पे आके उतरा सुबह 6 साढ़े 6 बजे, और उन मुल्ज़मान के पास से उनके पास गाड़ी थी, उन्होंने उसको ट्रैप किया, और ट्रैप करके उसको गाड़ी में हिट करके उसको गाड़ी में बैठाया, फिर इसने रजिस्ट किया, और किस तरह उसके जिस्म, उसकी सीटें रहे, उसे इस्लामाबाद की रोडों पे सरेआम 6 साढ़े 6 बजे का ये वाक़ा है। हम उस पे ये मीडिया पे हमने पढ़ा, ये लिखा, जब इसको हमने वायरल किया तो वहाँ पे लोग अपनी ये राय दे रहे हैं कि हमारे पास से ये गाड़ियाँ गुजरी, तो ये गाड़ी गुजरी है और उसमें शोर शराबा और चीखो पुकार की आवाज़ें थी, और कोई वहाँ पे उसकी मदद के लिए नहीं आया, और तनहा उनसे वो लड़ता रहा। 3-4 वो ट्रेन जो क्रिमिनल डाकू थे वो, और उनकी क्रिमिनल हिस्ट्री भी है, और वो इससे पहले जो इसके इसके साथ जो वारदात हुई है, इस वारदात से पहले उन्होंने 2 से 3 वारदातें और लोगों के साथ की, और फिर इसके साथ ये वारदात की, और वहाँ से इसके जिस्म पे उन्होंने तकरीबन 50 से 60 जो है ना वो खंजर से वार किए, और इसकी ब्रूटली इसकी जिस्म की जो हड्डियां हैं, तकरीबन डॉक्टर्स ने ये बताया, जो ऑर्थोपेडिक सर्जन से उनसे हमारी बात हुई, उन्होंने बताया कि अगर ये सर्वाइव करता है तो इसके तकरीबन 12 से 13 मेजर सर्जरीज होंगी इसकी। अब उस बच्चे की ब्रेन हेमरेज भी उसको हो गया, सर्वाइवल की जंग वो 4 दिन लड़ता रहा। हम सब दुआएं करते रहे कि इसका कसूर क्या है। मैं मतलब अगर एक इंसान के हवाले से, और हर शहरी जितने भी ये नौजवान बैठे हैं, ये बच्चे बैठे हैं, ये सवाल करते हैं कि आखिर क्या कसूर है यहाँ पे। ये पाकिस्तान हमारा मुल्क है, हमारी इससे मोहब्बत है, चाहत है, फितरी है, हम लोग अल्लाह का शुक्र है यहीं से यहाँ माइग्रेट करके जो भी लोग आए हैं, हम कोसार के लोग हैं, पटवार के लोग हैं, अब्टाबाद के हैं, सराउंडिंग के लोग हैं, यहाँ पे ट्रैवल कर अपना हिजरत करके आते हैं रोज़गार के लिए, और इन लोगों को अच्छा इन्वायरमेंट हम लोगों ने दिया, हम लोगों क्रिमिनल लोग नहीं हैं। और इस बेदर्दी से एक फोर्सेस के बंदे को मर्डर कर दिया गया, और वो 4 दिन जिनकी मौत की वो इस कश्मकश में रहा। आज उसकी जो कैजुअलिटीज़ वो तकरीबन 10 दिन से ऊपर हो चुके हैं, और अभी तक के कोई वाज़ेह स्टेटमेंट हमारे सामने नहीं आ सकी कि उसके जो अक्यूज़ हैं, मुल्ज़मान हैं, आया उनको कोई सुराग लगा है। एडवांस टेक्नोलॉजी उनके पास मौजूद है, और उसके बावजूद एहसन के जो कातिल हैं वो अभी तक कैफरे के दार तक क्यों नहीं पहुँचे, ये एक बच्चा, जवान, सब ये सवाल कर रहे हैं। और मैं आसफ भाई की बात को ही आगे लेके चलूँगा कि हम 1 हफ़्ते का हम टाइम रखते हैं कि 1 हफ़्ते के अंदर अगर इंतज़ामिया या पुलिस की तरफ से हमें कोई पॉजिटिव रिस्पांस मिलता है, क्योंकि ये केस पुलिस का है, ये रेंजर का केस तो नहीं है, पुलिस ने ही इसकी इन्वेस्टिगेशन करनी है। SSP इन्वेस्टिगेशन नदीम शहजाद बुखारी साहब से, मलिक जमील ज़फ़र साहब SSP ऑपरेशन है उनसे, IG इस्लामाबाद डॉक्टर अकबर नासिर से मैं आपसे स्पेशली रिक्वेस्ट करूँगा कि हमें कोई शौक़ नहीं है कि हम अपने लोगों को रोडों पे ही ले आएँ हमेशा, हम किसी के लिए तकलीफ़ पैदा करें, रोड ब्लॉक करें। हम जब इंसाफ लेना होता है हमें रोडों पे ही क्यों आना पड़ता है? क्या हम टैक्स नहीं देते हैं? क्या हम इस पाकिस्तानी शहरी नहीं हैं? हमारा कसूर हमें बताया जाए। अगर हम हैं, हमारा कोई कसूर नहीं है, तो इस पे प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन का जो आप कर रहे हैं इसको मज़ीद तेज़ करें, और ये मुल्ज़मान को कैफरे किरदार तक पहुँचाएँ। अगर आप नहीं पहुँचाएँगे तो 1 हफ़्ते के बाद हम इसके फिर हमारी मशावरती प्रोग्राम होगा, हम उसमें फ़ैसला करेंगे कि हमने प्रेस क्लब के बाहर एक बड़ा प्रोग्राम करना है या रोडों पे निकलना है। जब इस दफ़ा हम निकलेंगे तो कफन सर पे बांध के निकलेंगे। इससे पहले भी हमने एग्जाम्पल सेट की, मेरे भाइयों ने एग्जाम्पल सेट की। ओसामा नदीम सती जो था
اس کو مرڈر کیا گیا اسلام آباد میں، اور سارے پولیس کے CTD کے آپ کے جوان تھے، انہوں نے اس کو بے گناہ مارا، اور آپ نے دیکھ لیا کہ پورا پٹوار کوسار اور یہ مری ابٹاباد کے لوگ روڈوں پہ تھے، اور آپ کو پھر انصاف دینا پڑا. وہ سب جو اس میں ملوث اہلکار تھے گرفتار ہوئے، ان کو سزائیں ہوئیں، وہ ابھی تک وہ جیل میں ہیں. اس طرح سے اور متعدد کیسز ہیں، اس کے ایگزامپلز ہیں. ابھی ریسنٹلی ایک کیس ہوا جو اپنا ایک بچی جو سعدآباد سے ایک فیملی کو کڈنیپ کیا گیا، اور آؤٹ آف دی وے جا کے قانون نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، وہ ظلم ہوا، اور اس کے نتیجے میں آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح سے عوام باہر نکلی، اور یہاں نکلے گی، اور یہ تاریخی عوام نکلے گی، بچہ نکلنے کے لیے تیار ہے، کیونکہ بڑا ظلم کیا گیا. ایک بچے کو گولی مارنا، اس کو ایک ہی دفعہ مطلب گولی مار کے تکلیف دے کے اس کو شہید کر دینا ایک الگ مثال ہے. اور اسلام آباد کی روڈوں پہ آپ اس کو اس طرح گھسیٹتے رہے، لوگوں کو کسی نے آواز تک نہیں اٹھائی اس کے لیے، کوئی اس کی مدد کے لیے نہیں آیا. آدھا پونا گھنٹہ وہ ڈاکوؤں کی شفافیت کا شکار ہوتا رہا، وہ لڑتا رہا ان سے اکیلا. اور اس کے بعد یہ اس طرح سے ہم سب کے دل ٹوٹے ہوئے ہیں. ہم سب بالکل انتہائی ایکسٹریم لیول پہ ہمارے جو جذبات ہیں، اس کے باوجود ہم ان جذبات کو قابو میں رکھ کے ہم سب سے ریکویسٹ کرتے ہیں، اداروں سے ہماری التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ان ملزمان کو کیفے کی دار تک پہنچائیں. اگر آپ ان کو کیفے کی دار تک نہیں پہنچائیں گے، آج احسن گیا ہے، اس طرح کے کل 10 اور نوجوان جائیں گے، اور یہ گھروں کو برباد کریں گے، اور لوگوں کی ماؤں کی یہ گودیں اجاڑیں گے، بچوں کو یتیم کریں گے. کیونکہ یہ چند روپیوں کے لیے جو لوگ انسان شفافیت کی انتہا ہے، جو کسی کی زندگی سے کھیل سکتے ہیں، ان سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں. تو اس پہ میرے خیال میں سب کی امین ہے کہ ایک ہفتے کا ہم ٹائم رکھ لیتے ہیں، اور ہفتے کے بعد پھر آپ سب نے نکلنا ہے، نکلیں گے انشاءاللہ آپ سب نے نکلنا ہے. اور یہ بات ذہن میں رکھیں، یہاں جتنے بھی لوگ موجود ہیں، ہم نے اکیلے نہیں نکلنا. جب ہم نے نکلنا ہوا تو ہر بندے کے ساتھ 10 20 30 50 جتنے تعلق والے لوگ ہیں آپ نے نکلنا ہے، کیونکہ یہ آپ لوگوں کی سروائیول کی جنگ ہے. دیکھیں آپ جب انتظامیہ اور یہ جو جتنی بھی اسلام آباد انتظامیہ خاص کر کے سمجھتی ہے ان لوگوں کو انصاف لینے کے لیے روڈوں پہ ہی آنا پڑے گا، تو اس دفعہ جب پر ہم روڈوں پہ آئیں تو یقین کریں کہ ان کے نیچے سے کرسیاں کھسکنی چاہیے. پھر ہم نے تاریخ رقم کرنی ہے. یہ نہیں کہ ہم 500,000 بندہ لے کے آئیں گے، انشاءاللہ پھر ہم پوری تیاری کے ساتھ آئیں گے اور اتنی آسانی سے جان نہیں چھوڑیں گے. انصاف ملے گا تو اٹھیں گے وہاں سے. بہت بہت شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں جتنے بھی ہمارے میڈیا کے بھائی ہیں ان کے بڑے مشکور ہیں کہ آپ ہماری آواز جو ہے عوام تک پہنچاتے ہیں. اس کے بعد آج جس سلسلہ میں اس میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، احسن عباسی شہید جو کہ 1 ستمبر کو جس کے ساتھ ایک دلخراش واقعہ پیش آیا، جس کی ہم سخت مذمت کرتے ہیں پہلے، اور 4 سے 5 روز وہ ہاسپٹل میں زندگی اور موت کی کشمکش میں جنگ لڑتے رہے اور کشمکش میں رہے، اور 5 تاریخ کو وہ شہید ہوئے. اور ان کی شہادت کے بعد 10 روز تک جو لواحقین ہیں، وہ جو ہمارے انتظامیہ ہے اور خصوصاً فیڈرل کی انتظامیہ ہے، اس کو دیکھتے رہے کہ ان کی طرف سے کچھ نہ کچھ ہمیں رسپانس ملے گا، جو ابھی تک نہیں ملا. تو جتنے بھی اسلام آباد یا پنڈی کے انتظامی ادارے ہیں، میرا ان سے ایک سوال ہے کہ ایک ماں اپنے بچے کو 9 ماہ اپنے پیٹ میں رکھتی ہے، تکلیف کاٹتی ہے، پھر اس کو جنم دیتی ہے. بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے 1 سال تک 1.5 سال تک کسی جگہ گندگی کرتا ہے، پیشاب کرتا ہے، پیشاب والی جگہ پہ خود سوتی ہے اور اس کو سوکھی جگہ پہ سلاتی ہے. اس کا جو والد ہے، ایک بچے کو جوان کرنے میں ایک والد کی پوری جوانی گزر جاتی ہے، اور بچہ جب 25-30 سال تک پہنچتا ہے، جو معاملات اس میں کسی اس پوزیشن میں پہنچتے ہیں کہ وہ اپنے بوڑھے ماں باپ کا سہارا بنے گا، اس وقت اس قسم کے درندے جن کو میں تو کہوں گا کہ انتظامیہ کی پشت بنائی ہوتی ہے جن کے پیچھے، جیسا کہ وسیم اللہ قباسی صاحب نے بتایا کہ اس گروپ کے بارے میں یہ خبر آ رہی ہے کہ اس سے پہلے بھی ایسے 5 سے 7 واقعات لوگوں کے ساتھ ہو چکے ہیں، لیکن ان کے اس قسم کی حالات نہیں تھے یا ان کے ایسے وسائل نہیں تھے کہ وہ اپنی آواز کو بلند کر سکتے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جن ماؤں کے اور جن باپ کے جوان بیٹے مرتے ہیں ان کے لیے بڑا مشکل مرحلہ ہوتا ہے، وہ جیتے جی مر جاتے ہیں، ان کی زندگی کا مقصد کوئی نہیں رہتا. تو ہم جب بھی اس قسم کے جو معاملات ہوتے ہیں، اس فیڈرل میں ہم رہ رہے ہیں، یہ سندھ کا بلوچستان کا یہ کچے کا علاقہ نہیں ہے، یہ فیڈرل ہے، یہ پاکستان کا، جس کی مطلب کہ یہ سب سے زیادہ آپ مطلب کہتے ہیں ماڈل سٹی ہے. اس کی جو پولیس ہے وہ ماڈل پولیس ہے. تو یہ کیا خاک ماڈل پولیس ہے جس نے آج 15 دن ہو گئے ہیں رینجرز کا جو ڈیفنس کا جو ادارہ اس کا جو بندہ اور حاضر سروس وہ ہے بھی اسلام آباد میں اپنے آپ سرو کہہ رہا ہے، وہ ڈپیوٹ ہوا ہے. تو میں رینجرز کے جو
इस्लाम आबाद को और रावलपिंडी को लीड करने वाले जितने भी इनके आला अफसरान हैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि इस दुखी खानदान का आप सहारा बने और फ्रंट पे आके आप इस्लामाबाद इंतजामिया की मदद भी करें। और इस्लामाबाद इंतजामिया से ये बात कहूंगा कि जिस तरह हमारे कायदीन कोसार पठवार इत्तेहाद के सरबराह आसिफ शफीक सती साहब और हमारे कोसार पठवार इत्तेहाद के ये मतलब जो सीनियर रहनुमा हैं वसीमुल्लाह कबासी साहब ने जिस तरह बताया कि एक हफ्ते का टाइम है इंतजामिया को, और अगर एक हफ्ते के टाइम में इस पुलिस ने, और हमें इस चीज का यकीन है कि पुलिस को पता है कि मुल्जिमान कौन है, और अगर वो 9 मई के मुल्जिमान को पकड़ सकते हैं, बॉर्डर से पकड़ सकते हैं, तहखानों में से निकाल सकते हैं, तो इस बंदे को निकालना भी उनके लिए कोई मसला नहीं है इन डकैतों का। और ये तो जालिम है, जाबर है, माओ की गोदें उजाड़ते हैं, बच्चों के सरों से उनके बाप का साया छीन लेते हैं, सारे लोगों की जिंदगी की सारी जिंदगी की जो जमा पूंजी है वो खींच लेते हैं। तो हमारा कहने का मकसद ये, हम ये रिक्वेस्ट करते हैं जिससे कि आसिफ भाई ने कहा कि हमारी हम्बल रिक्वेस्ट है आईजी इस्लामाबाद, डीआईजी इस्लामाबाद, डीआईजी ऑपरेशन, एसएसपी ऑपरेशन इस्लामाबाद से, कि जब भी हमें अपना हक लेना होता है, ये आपकी ड्यूटी है, आप इसी चीज के लिए तनख्वाह लेते हैं, आपको इसी चीज के लिए डिप्यूट किया जाता है कि हम जो इस मुल्क के शहरी हैं, इस जो फेडरल है इसके शहरी हैं, हमारे हकूक का जो हिफाजत है वो आपका जिम्मा है, वो आपकी ड्यूटी है। जिस तरह नमाज फर्ज है इस तरह आपके ऊपर हमारे हकूक की जो हिफाजत है वो फर्ज है। लेकिन आपने हमारे हकूक की हिफाजत क्या करनी, उल्टा जब आप अपने हकूक की मतलब लेने के लिए रोड्स पे निकलते हैं, जिस तरह सदाम अब्बासी के केस में जब हम रोड्स पे आए तो आपने हम पे ही पर्चे दे दिया, तो लिहाजा हमें इस चीज पर मजबूर ना किया जाए कि हम अपना हक लेने के लिए रोड्स पे आए। और अगर इस मरतबा अगर ये सिलसिला अगर एक हफ्ते के बीच में हमारी चीजें मुकम्मल ना हुई जिस तरीके से हमारी डिमांड है, हमारे कायदीन ने बताया आपको, तो इस मरतबा इंशाल्लाह हमारी स्ट्रेटजी डिफरेंट होगी और हम पीसफुल प्रोटेस्ट का जो हमारा जो हक है कानूनी और आईनी वो तो हम महफूज रखते हैं, इंशाल्लाह वो करेंगे। और इंशाल्लाह हम इस मरतबा पीसफुल प्रोटेस्ट नहीं करेंगे, पीसफुल धरना देंगे आके, वो हम डी चौक में आकर दें, उसका फैसला जो होगा जिस तरह कायदीन बताएंगे ऐसा करेंगे। तो एक हफ्ते का टाइम है इंतजामिया को, ये काम ना हो तो इंशाल्लाह हम अपने सर पर कफन बांध के निकलेंगे, और जब तक हमारे बच्चे और हमारे भाई को इंसाफ नहीं मिलेगा और उसके जो मुल्जिमान उनको कैफे किरदार तक नहीं पहुंचाया जाएगा, तब तक इंशाल्लाह हम अपने घरों में नहीं जाएंगे। जिस तरह के वसीम भाई ने ये बताया कि जंग मेरी आसिफ शफीक की या वसीमुल्लाह कबासी की नहीं है, ये जंग जितने भी वो माएँ जो अपने बच्चों को तकलीफों से पहुंचते हैं और वो अपने बुढ़ापे का सहारा बनाना चाहती हैं, ये उनकी हैं, उन बापों की है जो बाप सारी अपनी जवानी और अपना सब कुछ लुटा कर अपनी औलादों को पालते हैं, ये उनकी जंग है। और जब हम निकलेंगे तो आप सब लोग इंशाल्लाह हमारे साथ होंगे। जज़ाकल्लाह।